कैसे कहूँ मैं ये सारे आरिफ रूम में आता है तो अनाया इस तरह सिमट जाती है जैसे कोई गैर आ गया हो। आरिफ कहता है, देखो अनाया, तुम मुझे अपनी ज़िंदगी में जितना शामिल करोगी मैं उतना ही हो पाऊंगा। ज़बरदस्ती करके अपना हक लेना मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अनाया कहती है, आरिफ मुझे कुछ कहना था आपसे। मैंने कभी नहीं चाहा कि मेरी वजह से किसी को नुकसान पहुँचे या कोई हर्ट हो। मेरी वजह से आपकी मैरिड लाइफ ख़राब हुई है। बेशक मिराल का बिहेवियर बहुत रूड था, लेकिन अंदर ही अंदर मुझे ये गिल्ट खाया जा रहा है। आरिफ कहता है, तुम्हें गिल्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तुमने कभी मेरे अंदर के गिल्ट के बारे में सोचा है? तुम्हारी मैरिड लाइफ मेरी वजह से ख़त्म हुई है। हसार को तुम्हारी लोकेशन मिराल ने ही तो बताई थी, और मैं आज तक रिग्रेट करता हूँ कि मैंने वो फ़ोन मिराल के सामने नहीं उठाया होता। हमारा इतना प्यारा दोस्त जासिम इतने बड़े हादसे की नज़र हो गया, और मिराल का गम खाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने इसे दिलो जान से अपनाया था। वो चाहती तो मुझे भी मेरे दिल से निकाल देती। बट एनीवे, तुमने बताया था कि तुम्हारे MBA के 2 पेपर्स रह गए हैं। अगर पेपर्स देना चाह रही हो तो मैं फॉर्म भिजवा देता हूँ। आरिफ कहता है, दिल लगा के पेपर्स दो और सिकंदर की फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। घर में बहुत से लोग मौजूद हैं इसका ख्याल रखने के लिए। आरिफ अनाया के रूम से अपने रूम में जा रहा होता है तो माँ पूछती है, आरिफ कहाँ जा रहे हो? आरिफ कहता है, अपने रूम में। माँ कहती है, ऐसा कब तक चलेगा आरिफ? तुम बच्चे नहीं हो कि मेरी बात का मतलब ना समझ सको। मिराल तुम्हारी ज़िंदगी से जा चुकी है और तुम दोनों का निकाह हो चुका है। तुम्हारी अजनबियत की वजह पूछ सकती हूँ? आरिफ कहता है, अम्मी सब कुछ नॉर्मल होने में कुछ वक्त लगेगा। हम इंसान हैं, कोई रोबोट नहीं। और गुड नाइट कह के चला जाता है। माँ सोचती है, पता नहीं तुम्हारी किस्मत में सुकून कब आएगा। अनाया की माँ इधर उधर टहल रही होती है। रामा आती है तो माँ कहती है, आज पहला दिन चढ़ा है, इतना घर में सन्नाटा और उदासी छाई हुई है। मुझे तो लगता है ये सन्नाटा और उदासी मेरी रूह को चीर डालेगी। माँ कहती है, ये तो कुछ भी सन्नाटा नहीं है। जो सन्नाटा इस घर में कल होने वाला है, जब दूर दूर तक सबके रोने और चलाने की आवाज़ें सुनाई देंगी। माँ टोके कहती है, बस कर जाओ, मेरा दिल नहीं मान रहा कि मेरे अहमर को कुछ होगा। इसे कुछ भी नहीं होगा। इसी दौरान हसार आ जाता है और कहता है, आपकी लाडली बेटी ने हमारे भाई की कब्र पे जो ताजमहल खड़ा किया है उसकी खुशियाँ मनाएं। रामा कहती है, और आप क्यों रो रही हैं? आपके रोने से कोर्ट अपना फैसला तब्दील नहीं करेगी, और सुप्रीम कोर्ट ने भी अहमर की रहम की अपील मुस्तरद कर दी है। हमारे पास अब कोई ऑप्शन नहीं है, और मेरे पास इतनी हिम्मत नहीं है कि मैं कल कोर्ट जाके अपने शोहर की बर्बादी का तमाशा देखूं। और रोने लगती है। अनाया आरिफ से मार्केटिंग की बुक्स का पूछती है। आरिफ कहता है, मेरे पास बाहर के ऑथर्स की बुक्स पड़ी हुई हैं, और अनाया को थोड़ा गाइड करता है पेपर्स की तैयारी के लिए। आरिफ कहता है, अगर तुम मेरी वजह से अनईजी हो रही हो तो मैं चला जाता हूँ। अनाया कहती है, आरिफ मुझसे एडमिशन की वेबसाइट नहीं खुल रही, आप ओपन कर दें। आरिफ कहता है, श्योर, और उसको वेबसाइट ओपन करके देता है। अहमद जेल में नमाज पढ़ता है, दुआ मांगता है। इसी दौरान अनाया के साथ पिछले बीते हुए लम्हात याद करता है, जिसमें अनाया रोती है और कहती है कि आपने खुद निकाह करवाया था और अब आप उसे तोड़ रहे हैं। मुझे जासिम कबूल है, लेकिन अहमर कहता है, मुझे जासिम नहीं पसंद। अहमर अल्लाह से दुआ मांगता है और कहता है, या अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, मैंने अपनी बहन पर बहुत जुल्म किया है। और आधी रात को आवाज़ें देता है, कोई है जो मुझे यहाँ से बाहर निकाल ले, जो मुझे मेरी बहन से मिलवा दे, मैं उससे माफ़ी मांगना चाहता हूँ। आरिफ आता है तो अनाया रो रही होती है। आरिफ पूछता है, क्या हुआ? पढ़ा नहीं जा रहा? क्या हुआ है अनाया? पहले तुम जब किसी मुश्किल में पड़ जाती थी तो मुझे कॉल करती थी, जिद करती थी और अपना काम निकलवाती थी। तुम मुझसे इतना खिची खिची सी क्यों रहती हो? अनाया कहती है, ऐसी बात नहीं है, अहमर भाई मिलना चाह रहे हैं। समझ नहीं आ रहा वो अब मुझसे क्या चाहते हैं। अम्मी का फ़ोन आया था, रो रो के गिड़गिड़ा रही थी कि मेरे बेटे से मिल लो। मैं कैसे मिलूंगी? क्या बात करूंगी उनसे? आरिफ कहता है, अनाया मैं तुम्हें फोर्स नहीं कर सकता, उन्होंने तुम्हें मिलने के लिए बुलाया है तो मिल लो। उस इंसान का जीना बहुत मुश्किल हो जाता है जिस इंसान के अंदर से आवाज़ें आती हों, और कहीं पर जिंदगी भर का कोई गिल्ट ना रह जाए। अनाया कहती है, इस गिल्ट का क्या जो उन्होंने मेरी ज़ात में परोए हैं, और रोने लगती है। अनाया अहमर से मिलने जाती है। अहमर कहता है, बहुत छोटी थी अनाया तुम जब अब्बू फौत हुए, और वो एक ही बात कह रहे थे कि मैं इसके इर्द गिर्द 2 भाई छोड़ के जा रहा हूँ जो मुझसे भी ज़्यादा मजबूत और ताकतवर हैं, मगर हम दोनों भाइयों ने तुम्हें ही डस लिया। मैं क्या मुंह दिखाऊंगा अब्बू को? मैं तुमसे माफ़ी नहीं मांग रहा। इतना सफाक, इतना जालिम शख्स कैसे माफ़ी मांग सकता है? मैंने अपने ही हाथों से अपनी बहन को उजाड़ दिया। अनाया कहती है, मैं तो माफ़ी दे भी सकती हूँ भाई, क्योंकि मेरा अपना तल्लुक तो कातलों के कबीले से ही है। मैंने तो अपनी ज़िंदगी संवार ली आरिफ से शादी करके। असल ज़िंदगी तो जासिम की उजड़ी है, उसकी तो जान ही ले ली आपने। हसार कहता है, जासिम मेरा छोटा भाई जैसा था, मेरा अजीज़ दोस्त, जाने कब मैं इसके खून का प्यासा बन गया। अनाया कहती है, भाई मुझे भी तकलीफ़ हो रही है, एक तरफ मेरे दोनों भाई और दूसरी तरफ वो शख्स जो मेरे लिए मर गया। अहमर हथकड़ियों में बंधे हाथ अनाया के आगे जोड़ता है और दोनों रोने लगते हैं।
اس طرح ملاقات کا وقت ختم ہو جاتا ہے۔ عنایا عارف کے ساتھ گاڑی میں بیٹھتی ہے۔ عارف کہتا ہے پلیز رو مت، اس طرح رو گی تو تمہاری طبیعت خراب ہو جائے گی۔ عنایا کہتی ہے میں ہی تو فساد کی اصل جڑ ہوں۔ عارف کہتا ہے پلیز ایسا مت کہو۔ عنایا کہتی ہے میں کس پل صراط پر آ گئی ہوں، ایک طرف وہ بھائی جس نے مجھے باپ بن کر پالا اور وہ اپنی آخری سانسیں گن رہا ہے، اور دوسری طرف وہ شخص جس کے پاس میرا چلے جانا اس کی موت کا سبب بن گیا۔ کاش عارف ان سب کی جگہ میں مر جاتی۔ عارف کہتا ہے ایسا مت کہو، اگر تم کہتی ہو تو چچا کے پاس چلتے ہیں اور ثنیا سے بات کرتے ہیں، وہ تھوڑی سینسیبل ہے، وہ ہماری بات کو سمجھے گی۔ عنایا کہتی ہے اگر میرے بھائیوں نے مجھے باپ بن کر پالا ہے تو ثنیا ابھی بھی جاسمین کو بیٹا سمجھتی تھی، کس منہ سے ان سے کہوں کہ میرے اس بھائی کو معاف کر دیں جس نے ان کے بھائی کی جان لی۔ عارف کہتا ہے اچھا عنایا رو مت، کہیں کھانا کھانے چلتے ہیں۔ عنایا کہتی ہے مجھے بھوک نہیں ہے۔ عارف کہتا ہے ارے مجھے تو بھوک ہے نا، یہاں ایک نیا ریسٹورینٹ کھلا ہے۔ ایاز میرال کو بریسلٹ گفٹ کرتا ہے تو میرال کہتی ہے یہ کس چکر میں؟ ایاز کہتا ہے چکر تم نے چلانے ہی کہاں دیا ہے، یہ تو میں ایسے ہی جیولری شاپ پہ گیا تھا تو مجھے پسند آیا تو میں نے لے لیا۔ میرال کہتی ہے تو مجھے کیوں دے رہے ہو؟ ایاز کہتا ہے اس سے پہلے میری زندگی میں کوئی آئی جو نہیں جسے میں یہ سب دیتا، چلو تمہیں نہیں پسند آ رہا تو نہ لو، میرا کیا، مجھے تو اب ریجیکشن کی عادت ہو چکی ہے۔ میرال کہتی ہے تم اتنے پیار سے دے رہے ہو تو منع تو نہیں کر سکتی، لیکن اس کا کوئی اور مطلب مت لے لینا۔ ایاز کہتا ہے جب مجھے کچھ کرنا ہوگا نا تو اس کے لیے میں کچھ ڈفرینٹ کروں گا تاکہ تم انکار نہ کر سکو۔ میرال کہتی ہے چوائس اچھی ہے تمہاری۔ عارف اور عنایا بھی اسی ریسٹورینٹ میں آتے ہیں۔ عارف عنایا کو تسلی دیتا ہے تم ہمت سے کام لو۔ اسی دوران ایاز عارف کو دیکھ کر میرال سے کہتا ہے یہ تمہارا ایکس ہسبینڈ ہے نا؟ میرال کہتی ہے ہاں میں بات کر کے آتی ہوں۔ ایاز کہتا ہے لیکن تم کیوں جا رہی ہو؟ میرال کہتی ہے دیکھتی ہوں تمیز سے میرا حق مہر دیتا ہے یا نہیں۔ میرال عارف کے پاس جاتی ہے اور کہتی ہے تم لوگوں کے چونچلے ابھی تک ختم نہیں ہوئے کیا؟ عنایا کہتی ہے تم نے اگر ہمیں دیکھ ہی لیا تھا تو اگنور بھی کر سکتی تھی، تفتیش کا حق تم کھو چکی ہو۔ میرال کہتی ہے تم چپ کرو اور عارف سے کہتی ہے تم شرافت سے میرا حق مہر دے دو۔ عارف کہتا ہے اگر نہیں دوں گا تو کیا کر لو گی تم؟ میرال کہتی ہے تم جانتے نہیں ہو میں کیا کیا کر سکتی ہوں۔ عارف کہتا ہے میں تم جیسی بدتمیز اور گریڈی لڑکی سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتا، اور چیک بنا کر میرال کے حوالے کر دیتا ہے اور کہتا ہے آج کے بعد مجھے اپنی شکل مت دکھانا۔ اسی دوران میرال کا دوست ایاز بھی اس کے پاس آ جاتا ہے۔ میرال ایاز کو کہتی ہے یہ چیک ابھی بینک میں جمع کروانا ہے۔ ایاز کہتا ہے ابھی تو میرال بینک کی ٹائمنگ بھی ختم ہو گئی ہے اور اب تو ویکنڈ بھی سٹارٹ ہو گیا ہے، اب یہ نیکسٹ منڈے کو ہی سبمٹ ہوگا۔ میرال کہتی ہے تو پھر میرا یہ چیک تب تک امانت کے طور پر رکھ لو، میں گھر جاؤں گی تو امی طرح طرح کے سوال کریں گی۔ ایاز کہتا ہے بات صرف یہ ہے کہ میں اتنی بڑی ذمہ داری نہیں لینا چاہتا، پتہ نہیں کل کلاں کو مجھے کچھ ہو جائے تو تم کہو گی میں نے تمہیں دھوکہ دے دیا ہے، اور تم نے ابھی جیولری بھی تو لے کے آنی ہے اور پھر تمہاری گاڑی کی پیمنٹ بھی آنے والی ہے، یہ تینوں کام ایک ساتھ ہی ہو جائیں گے، بلکہ تم آنٹی کو بھی ساتھ لے آنا، میں چاہتا ہوں میرے علاوہ ایک اور گواہ بھی ہونا چاہیے، سچ پوچھو تو مجھے ایسے معاملات سے بہت ڈر لگتا ہے۔ میرال کہتی ہے ابھی تو تم کہہ رہے تھے ہر مشکل وقت میں میرا ساتھ دو گے، تو بس اتنی سی رقم دے کے ڈر گئے؟ ایاز کہتا ہے اچھا بابا تمہاری خاطر یہ بھی کر لیتا ہوں اور اپنے سارے اصول توڑ دیتا ہوں، اور چیک پکڑ لیتا ہے۔ عنایا عارف سے کہتی ہے عارف میں نے اس لڑکے کو کہیں دیکھا ہے لیکن یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کہاں۔ عارف کہتا ہے عنایا اس لڑکے کا بہت کامن لک ہے، اس طرح کی شکل کے بہت سے لوگ نظر آتے ہیں، اور پلیز میں پہلے ہی بہت ڈسٹرب ہوں، مزید ڈسٹرب مت کرو۔ عنایا کہتی ہے کیا آپ کو معلوم ہے کہ میرال کا اس سے کیا تعلق ہے؟ عارف کہتا ہے ارے بھاڑ میں گئی میرال اور بھاڑ میں گیا یہ شخص۔ میرال ایاز کو کہتی ہے میں نے کہا نہیں تھا کہ مجھے لگژریز بہت متاثر کرتی ہیں، وہ تو اللہ نے مجھے ایسے گھر میں پیدا کر دیا، خیر چھوڑو۔ ایاز کہتا ہے یہ تو تم ٹھیک کہہ رہی ہو، تمہیں دیکھ کے کہیں سے بھی نہیں لگتا کہ تم ایک معمولی لڑکی ہو اور تم اس ماحول میں رہتی ہو، پر پتہ نہیں تم نے یہ عارف والا چیپٹر کیوں کھول لیا۔ میرال کہتی ہے ابا کی ڈیتھ کے بعد یہی گھر ایک آپشن تھا، اور 10 چیزوں میں لپٹا ہوا عارف ایسا رشتہ کون ٹھکرائے گا؟ بس اس کے دل سے وہ پرانی محبوبہ نہیں نکل پا رہی تھی، مجھے سب کچھ اس کے بغیر مل رہا ہے نا، تو میں بٹے دل کے ساتھ اس کے ساتھ کیسے رہ سکتی؟ ہاں بس تم پیچھے مت ہٹ جانا۔ ایاز کہتا ہے تمہیں لگتا ہے کہ میں پیچھے ہٹوں گا؟ اللہ نے پھر سے مجھے تمہارے پیچھے بھیجا ہے، اور اگر تم میرے دل سے نکل گئی ہوتی تو میں یوں تمہارے پیچھے پیچھے آتا، اور اپنی زندگی میں تمہیں یوں خالی شامل نہیں کروں گا بلکہ تمہیں ہر چیز میں برابر کا حصہ دوں گا، اور کہیں تمہاری امی ہمارے قصہ دل میں سلطان راہی کا کردار ادا نہ کریں۔ میرال کہتی ہے وہ تو آئے دن پریشان رہتی ہیں کہ تم روز یہاں آ جاتے ہو۔ ایاز کہتا ہے تو بتاؤ نا انہیں میں کیوں آتا ہوں، اب وہ پرانی بات نہیں ہے۔ میرال کہتی ہے بتا دوں گی انہیں۔ کیسی لگی آپ کو قصہ دل کی 24واں ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے۔